नाज़रीन, मनाज़िर आपको दिखा रहे हैं एससीओ समिट 2024 के 23वां समिट है जो इस्लामाबाद में मुनक़िद किया गया है। अब से कुछ देर में वज़ीर आज़म पाकिस्तान इख्तितामी रिमार्क्स भी देंगे। अभी दस्तखत किए जा रहे हैं। सरबराहान मुमलिकत जो एससीओ समिट के लिए पाकिस्तान पहुंचे हैं तमाम इस वक्त जिन्ना कन्वेंशन सेंटर इस्लामाबाद में मौजूद हैं। वज़ीर आज़म पाकिस्तान की जानिब से आज बाकायदा तौर पर एससीओ समिट का आगाज़ किया गया था। अपने इफ्तिताही कलमात में वज़ीर आज़म पाकिस्तान ने मुबस्सिरीन का, सरबराहान का शुक्रिया अदा किया था। कहा था कि हम तमाम सरबराहान को, उनके वफूद को पाकिस्तान खुशामदीद कहते हैं। और आपको ये भी बताएं, वज़ीर आज़म पाकिस्तान की जानिब से इस बात का अज़्म का अयादा किया गया था कि एससीओ के तमाम मुमालिक आइंदा आने वाले दिनों में अपने तमाम तर मुमालिक और अवाम के लिए बेहतर मुस्तक़बिल के लिए ख़्वाह हैं। आपको बताएं कि वज़ीर आज़म पाकिस्तान ने एससीओ समिट का आज सुबह आगाज़ किया था। वज़ीर आज़म पाकिस्तान जो है वो पहले से ही पहुंच गए थे जिन्ना कन्वेंशन सेंटर। वज़ीर आज़म पाकिस्तान ने तमाम मेहमानों का इस्तकबाल खुद किया था। फ़ोटो सेशन भी हुआ था। उसके बाद बाकायदा आगाज़ किया गया था वज़ीर आज़म पाकिस्तान की जानिब से। वज़ीर आज़म पाकिस्तान ने एससीओ समिट के आगाज़ में कहा कि मुझे अपने मौज़िज़ मेहमानों को अपने सरसब्ज़ और खूबसूरत दारुल हुकूमत इस्लामाबाद में खुशामदीद कहते बहुत खुशी महसूस हो रही है। आज ये इकट्ठ हमारे इत्तेहाद, तिजारत, अमन व अमान, शहरियों के लिए बेहतरीन मेयार ज़िंदगी की फराहमी का एक अहम तरीन मौका फराहम करता है। हम एक दूसरे के वसाइल, जहानत, बातचीत, मुआहदों से आने वाले वक्त के लिए बहुत कुछ हासिल कर सकते हैं। हम तारीख के इस मोड़ पर खड़े हैं जहां हम तब्दीली, जिद्दत और बेहतरी की तरफ बढ़ रहे हैं। हम उस मुस्तकबिल के लिए कोशा हैं जो महफूज हो, बेहतरीन हो और तरक्की और जदीद के आला मेयार पर कायम हो। एससीओ मेंबरान से खिताब करते हुए वज़ीर आज़म पाकिस्तान ने कहा कि एससीओ समिट और इसके इंतजामात और इनेकाद पर हम दुनिया को ये दिखा रहे हैं कि पाकिस्तान में तमाम तर सलाहियतें मौजूद हैं। वज़ीर आज़म पाकिस्तान ने आपको बताएं कि तमाम मेहमानों का खुद आज इस्तकबाल किया था, जबकि चीन के वज़ीर आज़म और पाकिस्तान के वज़ीर आज़म के दरमियान बहुत ही बेहतरीन माहौल में गुफ्तगू हुई। और पाकिस्तान के वज़ीर आज़म ने तमाम सरबराहान जो आज पहुंचे शंघाई ताउन तंजीम के इजलास के लिए जिन्ना कन्वेंशन सेंटर, उनका खुद इस्तकबाल किया था, मुसाफा किया था और उसके बाद अलग अलग तस्वीर भी खिंचवाई थी उनके साथ और बाद में ग्रुप फोटो सेशन भी हुआ था। उसके बाद वज़ीर आज़म तमाम मेहमानों को लेकर हॉल में चले गए थे जिन्ना कन्वेंशन सेंटर, जहां पर उनके तमाम वफूद और मुबस्सिरीन भी मौजूद थे। आपको ये भी बताएं कि इस कॉन्फ्रेंस में साथ तमाम तर सरबराहान के और उनके वफूद के बैनुल अक़वामी सहाफ़ी भी मौजूद हैं, फोटोग्राफर्स भी मौजूद हैं जो एससीओ समिट को कैद कर रहे हैं, अपने कैमरों में महफूज कर रहे हैं। और आपको ये बताएं कि एससीओ समिट और कई अहम मुआहदों पर दस्तखत होने जा रहे हैं। पाकिस्तान के लिए काफ़ी फ़ायदेमंद होगा। भारत की जानिब से पाकिस्तान को सिफारती सतह पर अलहदा और अकेला करने की कोशिश की गई थी और इसका जिक्र वज़ीर इत्तलात की जानिब से भी किया गया, इसका जिक्र सेनेटर शहरी रहमान की जानिब से भी किया गया। और पाकिस्तान ने एससीओ समिट के इनेकाद से ये बात दुनिया को बावर करवा दी है कि हम सलाहियत भी रखते हैं और इस्तेदाद भी रखते हैं इस तरह की कॉन्फ्रेंसेज और समिट करवाने के, और हमारे पास तमाम तर सलाहियत मौजूद है, पाकिस्तान के पास तमाम तर कैपेसिटी मौजूद है। वज़ीर आज़म पाकिस्तान की जानिब से आज सुबह बाकायदा तौर पर आगाज़ किया गया था एससीओ समिट का। वज़ीर आज़म पाकिस्तान मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ ने एससीओ समिट का बाकायदा आगाज़ किया था और वज़ीर आज़म पाकिस्तान ने कहा था कि मुझे बहुत खुशी है कि मैं अपने खूबसूरत और सरसब्ज़ दारुल हुकूमत में आप सबको खुशामदीद कहता हूँ। और ये कहा कि इत्तेहाद, तिजारत, अमन व अमान, शहरियों के लिए बेहतरीन मेयार ज़िंदगी की फराहमी का ये समिट हमें बेहतरीन मौका फराहम करता है। नाज़रीन, आपको बताएं कि जोग्राफियाई तौर पर अगर देखा जाए तो एससीओ के तमाम मेंबर मुल्क जो हैं वो एक दूसरे से जुड़े हुए हैं और दुनिया का 40% आबादी के अलावा 40% दौलत और 40% से ज्यादा तिजारत इन ममालिक के दरमियान मौजूद है, जिसमें रूस है। रूस की सरहद मंगोलिया से मिलती है, चीन से मिलती है और रूस और चीन की सरहदें एशियाई, वस्ती एशियाई रियासतों से मिलती हैं जिन्हें सेंट्रल एशियन स्टेट्स कहा जाता है, जिसमें काज़ाकिस्तान, उज़्बेकिस्तान, तुर्कमानिस्तान, ताजिकिस्तान, किर्गिस्तान शामिल हैं। चीन ही की सरहद पाकिस्तान से मिलती है, पाकिस्तान की सरहद ईरान से मिलती है और ईरान की सरहद रूस से भी मिलती है। आपको ये बताएं कि वस्ती एशियाई रियासतें जो इस वक्त कुदरती वसाइल से माला माल हैं, उनके साथ कई अहम मुआहदे मुतवक्के हैं। आपको ये भी बताएं कि अभी सदर पाकिस्तान भी तुर्कमानिस्तान का दौरा करके हाल ही में वापस आए हैं और काज़ाकिस्तान के साथ भी हमारे तिजारती मुआहदे चल रहे हैं। साथ ही साथ उज़्बेकिस्तान और तुर्कमानिस्तान पाकिस्तान में रेलवे लाइन और गैस और पेट्रोल के हवाले से भी सरमायाकारी करना चाहते हैं। चीन हमारे समंदर में तलाश करना चाहता है गैस और तेल।
آپ کو یہ بتائیں کہ چین پاکستان میں پہلے سے ہی بہت بڑی سرمایہ کاری کر رہا ہے سی پیک کے نام سے، اور سی پیک 2 کا باقاعدہ آغاز ہونے جا رہا ہے جس میں اہم پیش رفت ہو سکتی ہے ایس سی او سمٹ کے اندر بھی. اور چین کے وزیر اعظم اپنے وفد کے ہمراہ پاکستان میں موجود ہیں، اور یہ بات کسی سے ڈھکی چھپی نہیں ہے کہ چین اور پاکستان کی دوستی کوئی ہمالیہ کے پہاڑوں سے بلند ہے اور جو ہے وہ سمندروں سے گہری ہے، شہد سے میٹھی ہے. آپ کو یہ جو ٹرم ہے پاکستان اور چین کی، یہ 2012 میں سامنے آئی تھی، اور جس وقت پاکستان کے حالات دنیا کے ساتھ بہتر نہیں تھے، دہشت گردی عروج پر تھی اور دنیا پاکستان کو تنہا کرنا چاہتی تھی، اس وقت چین پاکستان کے ساتھ کھڑا ہوا تھا، اور چین کی جانب سے کہا گیا تھا کہ پاکستان پر کوئی بری آنکھ نہ رکھے، کیونکہ چین پاکستان کا نہ صرف معاشی ساتھی ہے بلکہ پاکستان کا دوست ہے، پاکستان کا بھائی ہے. آپ کو یہ بھی بتائیں کہ چین کی جانب سے 2001 میں یہ انیشیٹو لیا گیا تھا، ایس سی او سمٹ کا باقاعدہ طور پر انعقاد کیا گیا تھا، اس کی بنیاد رکھی گئی تھی شنگھائی تعاون تنظیم کی. شنگھائی چین کا ایک شہر ہے جو صنعتی شہر ہے، اور چین یہ چاہتا تھا جیسے پرانے زمانے میں سلک روڈ ہوا کرتی تھی جو چین سے گزرتی تھی اور جہاں تجارت بہت زیادہ ہوتی تھی. چین کی یہ خواہش ہے کہ آج کی ماڈرن دنیا میں بھی اسی طرح کا ٹریڈ ایک روٹ بنایا جائے. ون بیلٹ ون روڈ انیشیٹو بھی جو ہے وہ چین کی اسی سلسلے کی ایک کڑی ہے، اور چین اب اس میں تمام ممالک کو شامل کر رہا ہے جن پر چین اعتماد اور اعتبار کرتا ہے. اسی سلسلے کی ایک کڑی ہے کہ چین گوادر پورٹ تعمیر کرا ہے. گوادر میں انٹرنیشنل ایئرپورٹ کا ورچوئل افتتاح بھی کیا ہے پاکستان اور چین کے وزرائے اعظم نے اسلام آباد میں. آپ کو یہ بتائیں کہ گوادر جو گہرا سمندر ہے اور ڈیپ سی پورٹ کہا جاتا ہے، وہاں سے چین اپنی ٹریڈ کو آپریشنل کرنا چاہتا ہے، کیونکہ چین کی جو ٹریڈ ہے وہ ساؤتھ چائنا سی سے ہو کر آتی ہے اور ملیشیا سے ہوتی ہوئی ملاکا اسٹریٹ سے گزرتی ہے، اور ملاکا اسٹریٹ سے ہوتے ہوئے بھارت کی جانب جاتی ہے، اور بھارت اور چین کے درمیان بارڈر کی کشیدگیاں بہت زیادہ ہیں. اروناچل پردیش ایک ایسا بھارت کا صوبہ ہے اور ریاست ہے جس کے اندر چین اور بھارت کے درمیان مسلسل محاذرائی چلتی رہتی ہے، اور چین اس کے کافی سارے حصے پر پہلے سے ہی قابض بھی ہے. اور بھارت کی جانب سے جو ہے وہ قربتیں بڑھائی گئیں امریکہ کے ساتھ، اور امریکہ کے بحری بیڑے جو ہے وہ بحیرہ عرب میں موجود رہتے ہیں جو چین کی تجارت کے لیے خطرہ ہے. اسی حوالے سے چین نے پاکستان میں ایک بڑی انویسٹمنٹ کی ہے اور سڑکوں کا جال بچھایا جا رہا ہے، ریلوے ٹریکس بچھائے جا رہے ہیں. ساتھ ہی ساتھ گوادر انٹرنیشنل پورٹ کو جلد از جلد آپریشنل کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے تاکہ چین اپنی ٹریڈ کو براستہ سڑک پاکستان میں داخل کرے گا، پاکستان کے شمالی علاقہ جات سے، اور وہ ہوتی ہوئی آئیں گی گوادر اور گوادر سے آگے جائیں گے. اور آپ کو بتائیں کہ چین جو ایک بڑا ایکسپورٹر بھی ہے تیل کا اور کوئلے کا، وہ بھی ساری جو ہے وہ ایکسپورٹ جو چین کرتا ہے وہ کرتا ہے بذریعہ بحیرہ عرب، اور وہ ایران اور سعودی عرب اور جو باقی گلف کنٹریز ہیں جو دیگر ممالک ہیں تیل پیدا کرنے والے، ان سے کی جاتی ہیں. اور چین ان میں بھی کافی انویسٹمنٹ کی خواہش کا اظہار کر چکا ہے اور اس میں پاکستان کو اپنا شراکت دار بنانے کی خواہش کا اظہار بھی کر چکا ہے. پاکستان اور چین کی دوستی کی یہ تمام مثالیں موجود ہیں. اور آپ کو یہ بتائیں کہ اسی حوالے سے پریس کانفرنس کی عطا اللہ طاہر نے جو وزیر اطلاعات و نشریات ہیں، وفاقی وزیر اطلاعات و نشریات، انہوں نے کہا کہ ایس سی او ایک ملٹی لیٹرل فورم ہے اور ایسے ملٹی لیٹرل فورمز میں اجتماعی مسائل اور معاملات زیر بحث آیا کرتے ہیں. انہوں نے کہا کہ تمام مہمان خوش آمدید ہم انہیں کہتے ہیں، اور کانفرنس ہوسٹ کرنا بھی ہم جانتے ہیں، مہمانوں کو ویلکم کرنا بھی جانتے ہیں. پاکستان ایس سی او سمٹ کی میزبانی کر کے اپنی کیپیسٹی دنیا کو دکھا رہا ہے. یہ بھی کہا گیا وزیر اعظم پاکستان کی جانب سے اور وزیر اطلاعات کی جانب سے کہ فلسطین کا مسئلہ ہماری ترجیحات میں سر فہرست ہے اور فلسطین کو ہم بھولنے والے نہیں ہیں. وزیر اطلاعات نے یہ بھی باور کروایا کہ پاکستان کی 68% آبادی نوجوانوں پر مشتمل ہے. آپ کو بتائیں کہ ایس سی او کے جو ممبر ممالک ہیں ان میں خاصی جو ہے وہ آبادی پائی جاتی ہے. چین کی آبادی 1 ارب سے زائد ہے، بھارت کی آبادی 1 ارب سے زائد ہے، پاکستان کی آبادی اس کے رقبے کے حوالے سے کافی زیادہ جو ہے وہ ہے. اسی طرح 40% آبادی جو ہے، دنیا کی 40% آبادی اس خطے میں ہے جس کو ایس سی او کا خطہ کہا جاتا ہے، سارک آرگنائزیشن کے ممالک کا. اور انہی ممالک میں دنیا کی 40 سے زائد فیصد ٹریڈ بھی ہے، 40 سے زائد فیصد ان ممالک میں جو ہے وہ دولت بھی ہے، اور دن دگنی رات چگنی ترقی کریں. چین کی معیشت ڈھکی چھپی نہیں ہے، بھارت نے اپنی معیشت کو بہت طول دیا ہے. روس واپس آ چکا ہے جو کولڈ وار کے ساتھ اس کی معیشت جو ہے وہ ڈاؤن ہوئی تھی. جاوید شہزاد ہمارے ساتھ لائن پر موجود ہیں. جاوید شہزاد، ایم او یوز پر سائن بھی ہو رہے ہیں، ایس سی او سمٹ کچھ دیر میں ختم بھی ہو جائے گا، وزیر اعظم کی جانب سے اختتامی کلمات بھی ادا کیے جائیں گے اور کامیاب انعقاد ہوا ہے پاکستان میں ایس سی او سمٹ کا. آپ کیسے دیکھ رہے ہیں اس ریجنل آرگنائزیشن کے امپیکٹ کو؟ بالکل جی، اس میں بالکل ابھی جو ساری صورتحال آپ کے سامنے ہے، اور
8 दस्तावेजात के ऊपर दस्तखत भी हो चुके हैं, ज्वाइंट डिक्लेरेशन के ऊपर भी सिग्नेचर हो गए हैं। अभी थोड़ी देर में नायब वजीर आजम जो है और शंघाई काउंसिल के जो सेक्रेटरी जनरल हैं वो पाक चाइना सेंटर पहुंचेंगे और यहाँ पे आके मीडिया को ब्रीफिंग देंगे। यहाँ पे मीडिया यहाँ पे मौजूद है उनकी प्रेस ब्रीफिंग के लिए, और आज का जो अपना ज्वाइंट डिक्लेरेशन है उसके हवाले से तैयारियां भी मुकम्मल कर ली गई हैं। और वजीर आजम की जानिब से रूस को मेजबानी का काउंसिल की मेजबानी का मनसब मिलने पर प्राइम मिनिस्टर ने उनको मुबारकबाद भी पेश की है, जबकि रुकन मुल्कों ने सरबराहों ने नए इक़्तिसादी डायलॉग के दस्तावेजात की भी मंजूरी दी है। और अब काउंसिल की जो सदारत है रूस के सपुर्द कर दी गई है और वज़ीर शहबाज शरीफ ने इस हवाले से रूस को बाज़ाब्ता तौर पर मुबारकबाद भी पेश कर दी है। और थोड़ी देर में प्रेस कॉन्फ्रेंस होने जा रही है। नायब वज़ीर आज़म पाकिस्तान जो है सेनेटर साकदार और अपना शंघाई काउंसिल के जो सेक्रेटरी जनरल हैं वो अब पहुंचेंगे पाक चाइना सेंटर में, जहाँ पे दुनिया भर का जो मीडिया यहाँ पे आया हुआ है उसके सामने मुश्तरका एलामिया का बाज़ाब्ता ऐलान करेंगे। जी ज्वाइंट डिक्लेरेशन की तैयारियां मुकम्मल कर ली गई हैं। जावेद शहजाद, आप हमें अपडेट कर रहे थे, आपका शुक्रिया।